कुरान मजीद सूरह नहल आयत नंबर 125 का कुछ हिस्सा मैंने तिलावत किया है। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, उदउ इला सबील रब्बिक, लोगों को अपने रब के रस्ते की तरफ दावत दो। उम्मत मुस्लिमा की ड्यूटी लगा रहा है मालिक, लोगों को अपने रब के रस्ते की तरफ दावत दो, पैगाम दो। किस तरह दो? बिल हिकमा, हिकमत के साथ अल्लाह की तरफ बुलाओ। वल मौइज़तिल हसना, और अच्छी नसीहत के साथ लोगों को अपने रब का रास्ता दिखाओ। ये जो वाज है, नसीहत है, तकरीर है, ये रस्म नहीं है, ये एक मिशन है। वाज व नसीहत एक इबादत है। नबी पाक सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि बाज़ तकरीरें जादू होती, ये असर आफरीनी है, ये पैगाम है। लोगों को मालिक का रास्ता दिखाने के लिए अल्लाह खुद कुछ बंदों की ड्यूटी लगाता है, उन्हें कुव्वत इस्तदलाल अपने फजल से अता फरमाता है, उनके लबो लहजों में मिठास अपनी रहमत कामिला से अता करता है, उनके लफ्ज़ों को मालिक अपने फजल से तासीर का नूर अता फरमाता है और उन लोगों के ज़िम्मे ये काम लगाया जाता है। मेरे नबी पाक सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद खुतबा इरशाद फरमाते थे और सहाबा किराम अलैहिम रिदवान फरमाते, महबूब के मीठे जुमलों और पुख्ता बातों का ये हाल होता था कि हुजूर जब क़यामत का जिक्र करते थे तो लगता था यहाँ से उठेंगे तो क़यामत आ जाएगी। और महबूब पाक अलैहिस्सलाम जब कोई बात इरशाद फरमाते थे और बात करते करते कभी हुजूर लोगों को अल्लाह के खौफ का और क़यामत के कायम होने का दर्स दे रहे होते थे तो लगता यह था कि हुजूर का मिंबर भी दर्द से रो रहा। महबूब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज फरमाते, नसीहत करते। पहले हुजूर एक सुतून, एक तना था। खुश्क दरख्त जब हो जाता है तो जो उसका हिस्सा खड़ा रहता है उसको खुश्क तना कहा जाता है। तो वो सहाबा ने मस्जिद में गाड़ दिया था तो अल्लाह के महबूब उसके साथ टेक लगा के खुतबा देते थे। इन खुतबों को लोग मामूली समझते हैं, कहते हैं तकरीर तो बस ठीक है, घंटा गुजारना है, सुनने वाले भी और सुनाने वाले भी। लेकिन इस तकरीर की खूबसूरती मुलाहिजा कीजिएगा कि हुजूर उससे टेक लगा के खड़े होकर खुतबा देते थे। एक सहाबी ने कहा, हुजूर मिंबर ना बनवा दूं? वो खूबसूरत सा मिंबर बनवा के लाए तो सहाबा कहते हैं हुजूर मिंबर पे बैठे तो वो खजूर का तना चीखे मार के रोया। वो हुजूर की उस गुफ्तगू से उदास होने लगा, हुजूर के उस टेक लगाने से बेचैन और चीखे मार के रोया। हमें समझ ना आती, ये कोई इस तरह रोता है जैसे कोई बच्चा माँ से बिछड़ के रोए, दाएं बाएं देखते पर किसी को खबर न लगी। दिलों के हाल जानने वाले रसूल उठे और महबूब पाक करीब गए और जिस तरह बिछड़ी हुई माँ बेटे को सीने से लगाती है, हुजूर ने तने को सीने से लगाया। तो याद रखें, ये तकरीर तो एक रानाई है, ये तो एक खूबसूरती है, ये तो एक हुस्न है। अब जिस मकासद के लिए हम तकरीरें सुनते हैं, बस शेर आया तो क्या बात है जी, आज जो शेर सुनाया उसकी क्या बात है, वो जो बात आज सुनाई मजा आ गया। तकरीर लुत्फ के लिए नहीं, तकरीर इस्लाह के लिए होती है। तू बता तूने उससे हासिल क्या किया, तेरे अंदर तब्दीली क्या आई, तूने वहां से क्या चीज सीखी, कौन सा तेरा आज रुख बदल गया, किस तरफ तेरी तवज्जो हट गई। बहुत सारे तो ऐसे हैं जो तकरीर करना ही छोड़ गए और जो करते हैं वो भी तकरीरें नारों की नजर हैं इल्ला माशाअल्लाह। और बरसों से जो खुद महफिल नात कराने वाला है वो बेचारा खुद नमाजी नहीं बन सका। जो कई सालों से हर साल महफिल सजाता है उसने क्या हासिल किया वहां से। तकरीर एक खूबसूरती है। मेरे महबूब की तकरीरें और उन तकरीरों का कभी हुस्न पूछना हो तो सिर्फ मस्जिद नबी के मिंबर से खुशबू नहीं आएगी, बल्कि आपको बदर का मैदान भी बताएगा कि मैंने भी मुस्तफ़ा के खुतबे सुने हुए हैं। आपको ओहद के पहाड़ भी बताएंगे कि हमने भी हुजूर के खुतबे सुने हैं। और आपको हुनैन की वादियाँ भी बताएंगी कि मुस्तफ़ा खुतबा देते थे। और खाना काबा में जब हाजी तवाफ कर रहे होते हैं और खुतबा जुमा पढ़ा जा रहा होता है तो काबा कहता है, लोगों मुझसे पूछो फतेह मक्का के मौके पर ऊंटनी पर बैठकर जब मुस्तफ़ा ने खुतबा पढ़ा था
کیا خطبہ تھا، کیا رنگ تھا، کیا رعنائی تھی. تو یہ خطبے حضرت ابو بکر صدیق تقریر کرتے تو لوگ کہتے ہیں یوں لگتا کہ ابو بکر دلوں میں اتر جائیں گے. عمر کبھی خطبہ پڑھتے تو یوں لگتا کہ عمر یہاں بول رہے ہیں اور کیسر و کسرا وہاں کانپ رہے ہیں. ان لوگوں کی باتوں میں ٹھنڈک تھی. جہاں یہ دین کے مجاہد بنتے تھے تو وہی باتیں جلال تھیں، کمال تھا ان کی باتوں. بہت سارے لوگوں کی گفتگو اتنی خوبصورت ہوتی ہے. اب تو لوگ تقریر کرنے والے کو مولوی کہتے ہیں اور دم کرنے والے کو صوفی کہتے ہیں. حالانکہ صوفیاء کا سب سے زیادہ کمال یہ ہے کہ وہ لوگوں کو اپنی گفتگو سے اللہ کی طرف موڑ دیا کرتے ہیں. اصل صوفی وہ ہوتا ہے. آج جس با کمال صوفی کا ہم ذکر کرنے جا رہے ہیں، حضور غوث پاک، محبوب سبحانی، قندیل نورانی، شہباز لامکانی، شیخ سید عبد القادر جیلانی. کسی نے پوچھا تھا حضور غوث اعظم سے کہ آپ کی ولایت کس طرح کی ہے، تو آپ نے اپنی ایڑی کی طرف اشارہ کر کے فرمایا جب تک میرا قدم نہ لگے اللہ کسی کو ولایت دیتا ہی نہیں. تو میری ولایت کی بات کرتے ہو، میں جب تک مور نہ لگاؤں اللہ کسی کو ولی بناتا. شیخ سعدی بول پڑے، کہنے لگے غوث اعظم درمیان اولیاء چو محمد درمیان انبیاء. حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ولیوں میں وہی مقام ہے جو نبی پاک کا نبیوں میں مقام ہے. امام الاولیاء، سرتاج الاولیاء حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں تقریر نہیں کرتا تھا، تعلیم میں نے حاصل کر لی، پر میں تقریر، یہ بڑا ضروری کام ہے. یہ بڑا ضروری کام ہے. جو اثرات اس کے ہوتے ہیں باقی چیزوں، حضرت جنید بغدادی یہ تو حضور غوث اعظم کے بھی پیر ہیں نا، یہ تو حضرت داتا علی اجویری کے بھی پیر ہیں. حضرت جنید بغدادی کے بارے میں داتا صاحب نے لکھا ہے کشف المعجوب میں، فرماتے میں عالم بن گیا، پڑھ گیا، میرے ماموں بھی تھے، میرے مرشد بھی تھے حضرت سری سختی رحمت اللہ علیہ. تو مجھے اکثر کہتے کہ جنید یار تقریر کیا کر. میں کہتا ہوں حضور ابھی میں نیک نہیں، ابھی میں خود ٹھیک نہیں. میرے پیر بھائی بھی مجھے کہتے کہ حضرت کی بھی خواہش ہے تو ہمارا بھی دل کرتا ہے. لگتا ہے کہ آپ کی گفتگو کی برکت سے اللہ بڑے لوگوں کو ہدایت عطا فرمائے گا، آپ وسیلہ بنیں گے، تو بات کیا کریں. کہتے میں ٹال دیتا. میرے نصیب دیکھو، ایک دن میں اپنے گھر میں سویا ہوا تھا تو اچانک بغداد کی ساری گلیوں نے مہکنا شروع کر دیا. فرماتے اچانک ٹھنڈی خوشبوئیں پھیل گئیں. میرے نصیب دیکھو کہ مجھے مصطفیٰ کریم کا دیدار نصیب ہو گیا. خواب میری وچ آیا ماہی تے میں گل وچ پا لئیاں باواں تے ڈر دی ماری اکھ بھی نہ کھولاں کتے پھر بچھڑ نہ جاواں. کہتے ہیں حضور تشریف لائے تو مصطفیٰ نے بڑا ہی نوازا، محبوب نے بڑا ہی نوازا. کاش آپ کو لذت آئے اس بات کی. حضور نے اللہ